अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, A to Z न्यूज़ में खुश आमदीद और मैं हूँ ईमान फातिमा। नजर डालते हैं आज के इलाकाई और इंटरनेशनल खबरों पर। हजरत अल्लामा मौलाना पीर मोहम्मद अहमद सुल्तानी खुशबू सुल्तानी साहब सामाईन से खिताब फरमा रहे हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या नबियल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या नूरल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या रहमतल लिल आलमीन। जिस तरह के आप सबको पता है कि आज यौम आज़ादी का दिन है और पाकिस्तान की आज़ादी का दिन है, क्योंकि मेरे बहुत ही प्यारे हुब्बे वतनी और जो भी मेरे मुल्क पाकिस्तान से प्यार करने वाले हैं, तमाम दोस्तों को मेरी तरफ़ से अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू और सबको दिल की अता गहराइयों से मैं आज यौम आज़ादी का दिन मुबारकबाद पेश करता हूँ। और इसके साथ साथ क्योंकि मुल्क के निज़ाम देखकर शर्म आती है कि जिस मकसद के लिए मुल्क पाकिस्तान बना, जिस मकसद के लिए मुल्क पाकिस्तान बनाया गया, तो आज वो काम नहीं हो रहा, लेकिन फहाशी का निज़ाम है, फहाशी का निज़ाम है। क्योंकि कुछ लोग कहते हैं रोटी कपड़ा और मकान, कुछ लोगों का ख्याल है सस्ती रोटी, पक्की सड़कें और अच्छी बसें, महंगी गाड़ियों का और ऊंची इमारतें, कुछ लोग बड़े बड़े हस्पताल, तरक्याती निज़ाम चलाते हैं और जमहूरियत, कुछ लोग स्पोर्ट्स इंटरनेट के ज़रिए गाने और फिल्में, इनका निज़ाम चला के और हुब्बे वतनी का, पाकिस्तान की तरक्की का महराज बताते हैं। लेकिन इतनी कुर्बानियाँ देकर पाकिस्तान बनाने का मकसद ये नहीं था। इतनी कुर्बानियाँ देकर पाकिस्तान बनाने का मकसद अगर पूछना है तो क़याम पाकिस्तान का मकसद बानियाने पाकिस्तान से पूछिए। 13 अप्रैल 1948 को इस्लामिया कॉलेज पेशावर में तकरीर करते हुए बानी पाकिस्तान कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह आपने फरमाया था, हमने पाकिस्तान का मुतालबा ज़मीन का एक टुकड़ा लेने के लिए नहीं किया, और बल्कि हमने ऐसी जनाए पनाह का, ऐसी जाए पनाह का चाहते हैं और ऐसी जगह हासिल करना चाहते हैं जहां पर हम अपने इस्लामी असूलों के मुताबिक ज़िंदगी बसर कर सकें। हमारा तो मकसद ये था। लेकिन आज क्या हो रहा है, आज हमारी इज़्ज़तें, हमारी बहनें, हमारी माएँ, आज की जो लड़कियां हैं वो क्या करती हैं, जिनको अपनी इज़्ज़त का ख्याल रखना चाहिए था, जिनको अपनी इस्लामी जमहूरियत का ख्याल रखना चाहिए था, जिनको अपनी इज़्ज़त का ख्याल रखना चाहिए था, लेकिन अफसोस जिन अजीज़ों को बचाने के लिए लाखों लोगों ने कुर्बानियाँ देकर ये मुल्क हासिल किया था, मुसलमानों की हज़ारों औरतों की इज़्ज़तें लूटी गई। इज़्ज़तों के बाद हज़ारों औरतों के पस्तान काट कर फेंक दिए गए, और आज वही औरतें सड़कों में दुपट्टा उतार कर गुज़रती हैं, उनको शर्म नहीं आती।
آج وہی عورتیں فحاشی کرتی ہیں اور جن کو آزادی منانے کے لیے اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اور ان کی سنت کے مطابق چلنے کا نظام قائم کرنا چاہیے تھا، آج وہی عورتیں اپنی عزت کا خیال نہیں رکھتی، اور جن کو بیٹھے بٹھائے آزادی ملی ہے، کیونکہ آزادی کا مطلب ان کو پتہ ہے جن لوگوں کے ساتھ زیادتی ہوئی ہو، جن لوگوں کے ساتھ جن کی عزتیں لوٹی گئی ہوں، ان کو پتہ ہے، لیکن آج کل کی عورتوں کو نہیں پتہ، آج کل کے نوجوان لڑکے جو ہیں ان کو نہیں پتہ، جو یہ سمجھتے ہیں کہ موٹر سائیکل اس کا سلنسر کٹوانے سے، زیادہ آوازیں نکالنے سے ہم آزادی منا رہے ہیں، لیکن یہ اسلامی طریقہ نہیں ہے، یہ اسلامی طریقہ نہیں ہے۔ جمہوریت منانے کا اور آزادی منانے کا یہ طریقہ نہیں ہے، لیکن ہم پھر بھی دعا کرتے ہیں اور یہ لیکچر دینا چاہتے ہیں۔ ہمارا مقصد یہ ہے کہ ہم ملک پاکستان میں اپنے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کے نظام کے مطابق، آپ کی سنت کے مطابق رہیں، یہ ہمارا مقصد ہے۔ اور میں دعا گو بھی ہوں کہ اللہ ہمیں عزت اور غیرت سے نوازے، اللہ ہمارے مسلمانوں کو توحید سے نوازے، اللہ ہمیں اس مقصد کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے جس کے لیے ملک پاکستان بنایا گیا، جس کے لیے اتنی قربانیاں دینی پڑیں۔ اللہ ہمیں دین کو صحیح سمجھ کر اس پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور نوجوانوں کو، تمام لوگوں کو صحت اور تندرستی والی لمبی زندگی عطا فرمائے۔ اور آخر پہ، کیونکہ الحمدللہ یہ بھی ہمارے لیے ایک خوش نصیبی والا جملہ ہے کہ ہم اہل سنت کے گھر پیدا ہوئے، ہم اہل سنت ہیں، یہ بھی ہمارے کے لیے ایک فخر کی بات ہے، کیونکہ اسی اہل سنت کے مطابق میں ایک جو ہے قومی نغمہ سنانا چاہتا ہوں کہ جاگ اٹھے ہیں اہل سنت، جاگ اٹھے ہیں اہل سنت، اور گونج اٹھا یہ نعرہ ہے کہ دور ہٹو اے دشمن ملت، یہ پاکستان ہمارا ہے، دور ہٹو اے دشمن ملت، یہ پاکستان ہمارا ہے، اور ہم ہیں اہل سنت، ہم نے پاکستان بنایا تھا، ہم ہیں اہل سنت اور ہم نے پاکستان بنایا تھا، ہم نے انگریز یہاں سے انگلستان بھگایا تھا، ہم نے انگریز یہاں سے انگلستان بھگایا تھا، دور ہٹو اے دشمن ملت،
کہ پاکستان ہمارا ہے، دور ہٹو اے دشمن ملت، یہ پاکستان ہمارا ہے۔ تو میں انہی لفظوں پہ خاتمہ کرتا ہوں اپنی بات کا، اور امید رکھتا ہوں کہ جو لوگ میری بات سنیں گے، جن لوگوں تک میری آواز پہنچے گی، انشاءاللہ وہ اللہ پاک کے حکم سے عمل فرمائیں گے اس بات پہ، جن کو تائید ہوگی میرے بات سے وہ عمل فرمائیں گے۔ اور دعا بھی فرماتا ہوں کہ اللہ پاک ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے، اللہ پاک ہمیں ملک پاکستان میں اسلامی طریقے سے رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علیہ الا البلاغ المبین۔ آخر پہ نعرہ کہ پاکستان زندہ باد۔